अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ में कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। मैं हूँ माहरुख शहरियार। नाजरीन, हसीन वादियों पर कौन हुकूमत करेगा, कौन होगा हुक्मरान, फैसला कल होने जा रहा है। उम्मीदवारों की तकदीर अब अवाम तय करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान की 24 जनरल नशिस्तों के लिए इलेक्शन कमीशन और ज़िला इंतज़ामिया ने तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी इंतजामात सख्त कर दिए गए हैं, जबकि इंतखाबी सामान की तरसील भी तकमील पाने को है। 10 अजला, 403 उम्मीदवार, 9,58,480 वोटर्स। आवाम के तर्जुमान ही 24 जनरल नशिस्तों पर विराजमान हो पाएंगे। इस बार मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। गिलगित बल्तिस्तान में मुहिम तमाम और इंतखाबी अमल की गहमा गहमी शुरू हो गई। इलेक्शन कमीशन की निगरानी में बैलेट बॉक्स और दीगर इंतखाबी मवाद मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशनों पर पहुँचाने का अमल तेजी से जारी है। दूर दराज, बर्फ पोश और दुश्वार गुजार इलाकों में भी सामान की बर वक्त तरसील यकीनी बनाई जा रही है। इन इंतखाबात में 5,06,000 से जायद मर्द और 4,56,000 से जायद खवातीन वोटर्स हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। असम्बली की कुल 33 नशिस्तों में से 24 जनरल सीट्स के लिए 6 नशिस्तें खवातीन और 3 टेक्नोक्रेट्स के लिए मुख्तस हैं। 24 जनरल नशिस्तों पर कुल 403 उम्मीदवार आमने सामने हैं, जिनमें 396 मर्द और 8 खवातीन शामिल हैं। इंतखाबात के लिए 1368 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं, जिनमें से 480 पोलिंग स्टेशन इंतहाई हसास और 350 हसास करार दिए गए, जबकि 457 नॉर्मल करार पाए। इंतखाबात के पुरअमन इनेकाद के लिए इंतजामिया और सिक्योरिटी इदारे हाई अलर्ट हैं। गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात अब सिर्फ घंटों की दूरी पर रह गए हैं। ज़िला दियामिर के चारों हलकों में पोलिंग के तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। इस वक्त वहाँ पर सिचुएशन कैसी है, बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे शम्सुर रहमान बताएगा कैसी तैयारियाँ देख रहे हैं। जी, भी वक्त मैं गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शंस के हवाले से आपको बताता चलूँ कि मैं इस वक्त चिलास में मौजूद हूँ, जो कि दियामर का सदर मुकाम है। मैं यहाँ पे DC चौक पे मौजूद हूँ। यहाँ पे लोगों की रेल पेल है इलेक्शन के हवाले से। यहाँ पे मुख्तलिफ उम्मीदवारान अपने अपने दफातर में अपने नुमाइंदों के ज़रिए वो वोटर को सहूलत देने के लिए जो है वो तैयारियाँ कर रहे हैं। दूर अफ्तादा इलाके हैं। मजमूई तौर पे दियामर में 4 हल्के हैं। हल्का 1 और हल्का 2 जो है वो चिलास सिटी के नज़दीक हैं, जबकि हल्का 3 और हल्का 4 जो है वो दारेल और तांगिर में है। सिक्योरिटी के हवाले से अगर हम बात करें तो पंजाब पुलिस की जो है भारी नफरी यहाँ पे तैनात की गई है, गिलगित बल्तिस्तान के दूसरे अजला की तरह। इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान पुलिस और गिलगित बल्तिस्तान स्क्वाड जो है यहाँ पे तैनात है। डिप्टी कमिश्नर दियामर ने यहाँ पे दफ़ा 144 नाफिज की है। यहाँ पे 2 से ज़्यादा लोगों का यहाँ पे जमा होने पे पाबंदी लगा दी गई है। यहाँ पे फ़िलहाल जो है पुरअमन है माहौल। इस तरह की कोई सूरत हाल नहीं है कि हम कह सकें कि गैर यकीनी सूरत हाल है, और लोग जो है वो दूर दराज इलाकों में जाने के लिए अपनी तैयारियां कर रहे हैं। यहाँ पे हज़ारों की तादाद में वोटर जो है वो अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। कल 7 जून को जो है वो पोलिंग का आगाज़ होगा और शाम तक हमें इनके नताइज मिलेंगे। पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान में क्लीन स्वीप करेगी। अवाम चाहते हैं कि नौजवान क़यादत आए। सिंध के वज़ीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन कहते हैं कि दूसरी जमात सिर्फ इलेक्शन मुहिम में ही गिलगित बल्तिस्तान जाती है। नून लीग को इस बार शिकस्त होगी। उन्होंने लीगी रहनुमा कैप्टन सफदर के बयान पर रद्द-ए-अमल भी दिया। कहा, नहीं समझता कि कैप्टन सफदर की कोई सियासी हैसियत है। जहाँ तक गिलगित इलेक्शन है, इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्लीन स्वीप करेगी। वो चाह रही थी पब्लिक कि जी नौजवान क़यादत आए, हालांकि मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत भी गई हुई थी, और जिन लोगों को नहीं जाना चाहिए था, कुछ वफाकी वज़रा भी वहाँ गए हुए थे। वफाकी वज़रा वहाँ पे स्कीमों के ऐलान भी कर रहे थे, जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के कोड ऑफ कंडक्ट की धज्जियाँ उड़ाई गई। लेकिन मैं समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून को इस बार शिकस्त होगी और पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह ताला जो है वो बहुत बड़ी फतह हासिल करेगी। मैं नहीं समझता कि कैप्टन सफदर की इतनी बड़ी कोई सियासी हैसियत है कि उस पर मैं कोई उस पर जवाब दूं, और उनकी सियासी हैसियत कितनी है वो आपको ख़ुद पता होगा। आपने कहीं पे भी उनको देखा नहीं होगा। मतलब ख्याल से कि वो उन्होंने गिलगित को लास्ट प्रायोरिटी दी कि जिस शख्स को कहीं और नज़र नहीं काम आया उसको गिलगित भेज दिया गया।
اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی کی نائب صدر شہری رحمان نے بھی گلگت بلتستان میں انتخابی مہم پر آصفہ بھٹو زرداری اور بلاول بھٹو زرداری کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ گلگت بلتستان کے عوام نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ ترقی، خوشحالی اور جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ شہری رحمان کا کہنا تھا کہ مخالفین کی بوکھلاہٹ اور منفی سیاست ان کی یقینی شکست کا ثبوت ہے، جبکہ عوام کا دل صرف پیپلز پارٹی کے ساتھ دھڑکتا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ انتخابی نشانتی کا کامیابی، ترقی اور عوامی خدمت کی علامت بن کر ابھرے گا اور عوامی طاقت کے سامنے مخالفین کے تمام ہتھ کنڈے ناکام ہوں گے۔ پنجاب کی وزیر اطلاعات ازا بخاری نے کہا ہے کہ گلگت بلتستان میں ہر طرف شیر کی آوازیں گونج رہی ہیں اور عوام مسلم لیگ نون کو اس کی کارکردگی کی بنیاد پر ووٹ دیتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے مخالف سیاسی جماعتوں کی کارکردگی کے بجائے الزام تراشی اور کیچڑ اچھال کر ووٹ مانگنے پر بھی تنقید کی۔ آگے بڑھیں گے، وفاقی بجٹ کی بات کریں گے، جس سے قبل حکومت اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان اہم مشاورتی عمل آج ہونے جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق صدر مملکت آصف علی زرداری کی سربراہی میں پیپلز پارٹی کا وفد حکومتی ٹیم سے ملاقات کرے گا۔ ساتھ ہی ساتھ پیپلز پارٹی کے وفد میں بلاول بھٹو زرداری، مراد علی شاہ، نوید قمر اور شہری رحمان شامل ہوں گے، جبکہ حکومتی ٹیم کی قیادت نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کرنے جا رہے ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور دیگر وزراء بھی اس اجلاس میں شریک ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں آئندہ مالی سال کے ترقیاتی بجٹ اور دیگر اہم مالیاتی امور کو حتمی شکل دینے پر غور ہوگا۔ ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی وزیر اعظم شہباز شریف سے بھی آئندہ 1 سے 2 روز میں اہم ملاقات ہو سکتی ہے۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ سے متعلق اہم ٹیکس تجاویز سامنے آ گئی ہیں۔ ایکسپورٹرز پر 1% ایڈوانس ٹیکس ختم کرنے کی سفارش، جبکہ درآمدی میک اپ کے سامان پر ڈیوٹی میں 4% کمی کی تجویز ہے۔ خیبر پختونخوا میں ضم شدہ اضلاع کے لیے ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کی تجویز بھی بجٹ کا حصہ ہو سکتی ہے۔ آئندہ بجٹ کی تیاریاں زور و شور سے جاری۔ حکومت نے ٹیکس نیٹ بڑھانے کے لیے کمر کس لی۔ برآمدات بڑھانے کے لیے ایکسپورٹرز کو بڑا ٹیکس ریلیف دینے پر غور۔ آئندہ بجٹ میں ایکسپورٹرز پر 1% ایڈوانس ٹیکس ختم کرنے کی تجویز ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات پر کلائمیٹ لیوی 5.2 روپے سے بڑھا کر 5 روپے فی لیٹر کرنے کی تجویز ہے۔ خواتین کے لیے خوشخبری، درآمدی میک اپ پروڈکٹس پر ڈیوٹی 44% سے کم کر کے 40% کرنے کی تجویز دے دی گئی۔ بیوٹی پارلرز، ہیلتھ فٹنس اور کلینکس کی درآمدی مشینری پر بھی ٹیکس ریلیف متوقع ہے۔ سن بلاک، سن اسکرین، شیونگ کریم اور آفٹر شیو بھی سستے ہونے کا امکان ہے۔ فارمولا دودھ، کیچپ، گھی، کوکنگ آئل اور چائے پر پرچون قیمت پرنٹ ہوگی۔ اشیاء خورونوش پر سیلز ٹیکس وصولی کے لیے پرچون قیمت پرنٹ کرنا لازمی قرار دینے کی سفارش کر دی گئی۔ اور اب آپ کو یہ بتائیں کہ ایف بی آر کا کہنا ہے کہ فکس ٹیکس اسکیم سے 50 ارب روپے کی آمدن متوقع ہے۔ 1% فکس ٹیکس سالانہ فروغ کے حساب سے عائد کیا جا رہا ہے۔ حقیقی آمدنی چھپانے والے تاجروں کے خلاف بھی اب کارروائی ہوگی۔ فکس ٹیکس اسکیم، ترجمان ایف بی آر کے مطابق یہ اسکیم ٹیکس ایمنسٹی نہیں بلکہ ٹیکس نیٹ بڑھانے کی کوشش ہے۔ اسکیم میں سالانہ 20 کروڑ روپے تک کاروبار کرنے والے دکاندار شامل ہو سکیں گے۔ فکس کی شرط بھی ختم کر دی گئی ہے۔ اسکیم رساکارانہ ہوگی اور تاجر چاہیں تو روایتی ٹیکس ریٹرن بھی جمع کرا سکتے ہیں۔ اور جی بی الیکشن سے پہلے ایک ناخوشگوار واقعہ رپورٹ ہوا ہے۔ اپڈیٹ کر دیں آپ کو، چلاس حلقہ نمبر 1 مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام کے حامیوں میں تصادم ہوا ہے۔ آپ کو یہ بتا دیں کہ مشتعل افراد نے ایک دوسرے پر پتھراؤ بھی کیا۔ صورتحال پر قابو پانے کے لیے پولیس نے ہوائے فائر کیے ہیں، آنسو گیس کا بھی استعمال کیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق حالات کو کنٹرول کر لیا گیا ہے۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں، کچھ مناظر بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ یہ حلقہ بتایا جا رہا ہے اور ایکسکلوزیو مناظر ہیں جو کہ بول کی اسکرین پر دیکھے جا سکتے ہیں۔ چلاس کا حلقہ نمبر 1، یہاں پر مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام کے حامیوں میں یہ تصادم ہوا ہے۔ مشتعل افراد دیکھے جا سکتے ہیں، ایک دوسرے پر ان کی جانب سے پتھراؤ بھی کیا گیا ہے۔ چند گھنٹوں کی دوری پر ہے، یہاں پر ایک بڑا انتخابی دنگل سجنے جا رہا ہے۔ گو کہ کہا جا رہا تھا کہ یہ بڑا مقابلہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہوگا، لیکن اس وقت جو خبر موصول ہو رہی ہے اس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام کے حامیوں کے درمیان یہ تصادم ہوا ہے اور آس پاس کا جو علاقہ ہے وہ بھی دیکھا جا سکتا ہے اور کافی کنجسٹڈ علاقہ یہ دیکھا جا سکتا ہے۔ یہاں پر مشتعل افراد موجود ہیں جنہوں نے ایک دوسرے پر پتھراؤ کیا ہے، لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ حالات کو کنٹرول کر لیا گیا ہے۔ پولیس نے ہوائے فائر کیے ہیں اور آنسو گیس کا بھی استعمال کیا گیا تاکہ یہاں پر کسی بھی قسم کا ناخوشگوار واقعہ رونما نہ ہو، اور ابھی تک کسی کے زخمی ہونے کی یا کوئی اس سے زیادہ بڑی خبر موصول نہیں ہوئی ہے۔ یہ ایک اچھی خبر ہے کہ اس وقت حالات کو کنٹرول کر لیا گیا ہے۔ یقینی طور پہ یہ انتہائی حساس علاقہ اور یہ وہ جگہ بتائی جا رہی ہے کہ چلاس کا حلقہ نمبر 1 ہے، یہاں پر مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام کے حامی موجود تھے جن میں تصادم ہوا ہے۔ ایکسکلوزیولی بول کی اسکرین پر
पर इस वक्त ये फुटेजेस और ये मनाजिर देखे जा सकते हैं, पथराव होता देखा जा सकता है, एक शोर शराबा भी सुना जा सकता है, लेकिन बताया जा रहा है कि पुलिस ने यहाँ पर मौके पर पहुँच के हालात को कंट्रोल किया है और अभी सब कुछ वहाँ पर कंट्रोल में नज़र आ रहा है। इस हवाले से आपको अपडेट कर दें, ये चलास का हल्का नंबर 1 है, इसमें मुस्लिम लीग नून और जमीयत उलमा इस्लाम के हामियों में तसादुम हुआ है। शम्सुर रहमान शम्स ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे बात करेंगे। शम्सुर रहमान, बताइएगा इस वक्त यहाँ पर इलाके की सूरत हाल कैसी है, कंट्रोल में है सब कुछ? जी बिल्कुल, यहाँ पे हालात कंट्रोल में है। अब से थोड़ी देर नून और JUI के दूसरे के शदीद चुनाव भी किया, इस दौरान पुलिस आ गई, पुलिस ने आंसू गैस भी डाल दिया और लोगों ने बीच में आकर बीच बचाव किया और इस वक्त हालात जो है होने की इतला नहीं है। अलबत्ता चूँकि पहाड़ी इलाके हैं, दूसरे को शदीद किस्म के पत्थर से मारे गए लोगों ने, फिर बीच बचाव करके अभी हालात जो है वो कंट्रोल में है। अच्छा, कि कोई जख्मी तो नहीं हुआ, कोई ऐसी इतलात तो मौसूल नहीं हुई है? पुलिस से हमारी बात दोनों की तादाद में लोग हैं, दोनों को एक दूसरे से फासले पे रखा गया है। फिलहाल इन्वेस्टिगेशन जारी है, क्या इसमें कोई जख्मी हुआ है कि नहीं। ठीक है शम्सुर रहमान, इस हवाले से आप हमें आगाह करें। मनाजिर भी अपने नाजरीन तक हम पहुंचा रहे हैं, एक्सक्लूसिवली देखे जा सकते हैं और वहां पर इस वक्त बताया जा रहा है कि कुछ सूरत हाल कंट्रोल में दिखाई दे रही है, बीच बचाव पुलिस की जानिब से आकर करवा लिया गया है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।